पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। चेयरमैन पीटीआई की जानिब से आईनी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में 184/3 के तहत दायर की गई और ये आईनी दरख्वास्त एडवोकेट शुएब शाहीन ने दायर की है, जिसमें वफाक सदर, वजारत दाखिला और सेक्रेटरी कौमी असम्बली को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी एक्ट बुनियादी इंसानी हुकूक से मुतसादिम हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत खुफिया इदारों को बगैर वारंट किसी भी घर में घुसकर तलाशी लेने का इख्तियार देना गैर आईनी है। दरख्वास्त में कहा गया कि सदर मुमलिकत सोशल मीडिया पर वजाहत कर चुके हैं और उन्होंने दोनों कवानीन की मंजूरी नहीं दी। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट 2023 आइन के आर्टिकल 8 से मुतसादिम है, जिसके मुताबिक कोई भी कानून जो बुनियादी हुकूक से मुताबिकत नहीं रखता या उसकी तनसीख करता है उसे कलअदम करार दिया जाए। वाज़ेह रहे कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने अपने ज़ाती ट्विटर अकाउंट से जारी बयान में कहा था कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट और आर्मी एक्ट में तरमीम के कवानीन पर दस्तखत नहीं किए हैं। सदर आरिफ अलवी ने अपने बयान में कहा था कि मैं ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल से इत्तेफाक नहीं करता। मैंने अपने अमले को कहा कि बिल को बगैर दस्तखत के वापस भेजें। सदर पाकिस्तान ने मजीद कहा कि मैंने अमले से काफ़ी बार तस्दीक की कि बिल्स बगैर दस्तखत के वापस भेज दिए गए हैं। मुझे आज मालूम हुआ कि मेरे अमले ने मेरी मर्जी और हुक्म को मजरूह किया। सदर ने इस मामले पर अपने सेक्रेटरी की खिदमत भी वापस की। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर अपने मुकम्मल एतमाद का इजहार किया है। एक बयान में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन आइन के मुताबिक इलेक्शन कराएगा और मरदमशुमारी के बाद इलेक्शन कमीशन नई हल्का बंदियाँ कराने का पाबंद है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और तमाम अरकान पर हमें पूरा एतमाद है। साबिक सदर ने कहा कि निगरान हुकूमत SIFC के मंसूबों को जल्द मुकम्मल करे और मंसूबे मुकम्मल करके मुल्क को तरक्की की राह पर डाला जाए। उन्होंने मजीद कहा कि मुल्क इस वक्त एक मौशी बहरान से गुजर रहा है। हम सबको सियासत के बजाय मईशत की फिक्र पहले करनी चाहिए। मुल्क है तो हम सब हैं। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन से 90 रोज़ में इलेक्शन कराने का मुतालबा करते हुए कहा था कि इलेक्शन कमीशन ने 4 साल की कारकर्दगी से अपनी साख को आवाम के सामने साबित कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने डस्का में अपनी कारकर्दगी को साबित किया। हम उम्मीद करते हैं इलेक्शन कमीशन फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएगा। नैब तरमीम केस में चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पूछे गए सवाल का हुकूमती वकील ने तहरीरी जवाब दे दिया। हुकूमती वकील मखदूम अली खान ने आज चीफ जस्टिस के पूछे गए सवाल पर 5 सफ़हात का जवाब अदालत में जमा करा दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अदालती मुआवन के जरिए सवाल भिजवाया था। वफाक के वकील ने कहा है कि सवाल के साथ ये हिदायत भी पहुंचाई गई कि फाजिल वकील इसका लाजिम जवाब दे। एहतसाब अदालत इख्तियार समात न होने पर पार्लियामेंटेरियन का केस किसी दूसरी अदालत को कौन से कानून के तहत भिजवाएगी। अभी तक पाकिस्तान में पार्लियामेंटेरियन होना कोई जुर्म नहीं। सवाल के जवाब का इन्हिसार इस बात पर है कि पार्लियामेंटेरियन के खिलाफ इल्ज़ाम की नौयत क्या है। उन्होंने कहा कि अगर जुर्म इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का है और अगर वो नैब के सेक्शन 9 में इख्तियारात के गलत इस्तेमाल की तारीफ में नहीं आता, रकम 50 करोड़ से कम है, तो ऐसी सूरत में चेयरमैन नैब किसी मुतालिका तहकीकाती इदारे को मामला भिजवाएगा, क्योंकि तहकीकात के लिए सूबाई सतह पर इंसदाद करप्शन एक्ट 1947 के तहत इदारा मौजूद है।
نگراں وفاقی وزیر برائے مذہبی امور انیق احمد نے کہا ہے کہ توہین قرآن کسی صورت برداشت نہیں کی جا سکتی۔ کوئی بھی خبر تصدیق کے بغیر نہیں پھیلانی چاہیے۔ ملک میں بین المذاہب ہم آہنگی کی اشد ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے جامع نعیمیہ آمد کے موقع پر علامہ راغب نعیمی کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو اور خطاب کیا۔ نگراں وفاقی وزیر نے کہا کہ آنے والا کل روشن ہے، صبر کریں۔ وزیر اعظم ویژن کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میری کوشش ہے ایسے اقدامات کروں کہ میرے جانے کے بعد بھی لوگ مجھے اچھے الفاظ سے یاد کریں۔ بین المسالک ہم آہنگی جس طرح حرف تہجی میں سین اور شین ساتھ ساتھ ہیں، اسی طرح سنی اور شیعہ بھی ساتھ ساتھ ہیں۔ اگر ہمارا مسلمان بھائی دوسرے مسلک سے ہے تو اس کو اپنا دشمن نہ سمجھا جائے، کیونکہ ہمارا کلمہ اور کتاب ایک ہے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ علماء کی ذہنی اور علمی صلاحیت دوسروں کی نسبت بہت بہتر ہوتی ہے۔ علماء کے پاس جو علم ہوتا ہے وہ عام آدمی کے پاس نہیں ہوتا۔ مسالک کے علمی اختلاف کو حق و باطل کا مارکا نہ بنایا جائے۔ علماء کرام ہمارے سر کا تاج ہے۔ علماء کے مسائل علماء میں رہنے دیں۔ علماء ممبر پر بیٹھ کر اتحاد کی بات کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری منزل ایک ہے۔ ہم اہل ایمان اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دل و جان سے بڑھ کر محبت کرتے ہیں۔ ہمارا دین بین المذاہب ہم آہنگی کا درس دیتا ہے۔ ہم اہل کتاب اور ہمارا دین نرم ہے۔ انیق احمد کا کہنا تھا کہ مسیحی برادری کے رہنماؤں سے رابطے میں ہیں۔ آسمانی کتابوں پر ایمان لائے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ اتفاق اور محبت کی بات کو فروغ دیا جائے۔ ابھی ملک معاشی مسائل کا شکار ہے جس سے نمٹنے کے لیے حکومت کے ساتھ ساتھ پوری قوم پرعزم ہے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے مزید کہا کہ سرکاری حج کے اخراجات نہیں بڑھنے دیں گے۔ کوشش ہوگی آئندہ سال کے لیے سرکاری حج کے اخراجات کم کیے جائیں۔ ایک سوال کے جواب میں وفاقی وزیر نے کہا کہ نگراں سیٹ اپ قانون سازی نہیں کر سکتا۔ اس موقع پر علامہ ڈاکٹر راغب نعیمی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری حج کے اخراجات میں کمی کے لیے اقدامات کیے جانے چاہیے۔ دہشت گردی کے خلاف پوری قوم نے قربانیاں دی ہیں۔ ہمارا دین اہل کتاب کے لیے نرمی کی ہدایت کرتا ہے۔ سنی اور شیعہ دینی اعتبار سے ساتھ ساتھ ہیں۔ نگراں حکومت نے گیس کے شعبے کے نقصانات عوام پر منتقل کرنے کا فیصلہ کر لیا، جس کے بعد آئندہ ہفتے گیس کی قیمت میں 50% سے زائد اضافہ متوقع ہے۔ نگراں حکومت نے گیس کے شعبے کے نقصانات عوام پر منتقل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور گیس کے سیکٹر کا سالانہ نقصان 350 ارب روپے ہے، جبکہ مجموعی گردشی قرضہ 2700 ارب تک پہنچ چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق نقصانات کی منتقلی کے بعد گیس کی قیمت میں اضافہ ہو جائے گا۔ سوئی ناردرن کے ٹیرف میں 415 روپے فی MMBTU اور سوئی سدرن کے لیے 417 روپے فی MMBTU اضافہ ہوگا۔ گیس کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق اوگرا پہلے ہی منظوری دے چکی ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ اوگرا نے حتمی منظوری اور قیمتوں میں اضافے کا فیصلہ وفاقی حکومت کو بھجوایا تھا۔ LNG اور قدرتی گیس کے درآمدی ٹیرف کے فرق کو بھی ختم کیا جائے گا۔ IMF معاہدے کے مطابق گیس کی قیمتوں میں اضافے کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا۔ وزارت توانائی اضافے سے متعلق باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔